वज़ीर-ए-आज़म 4 मुल्की दौरे के अगले मरहले में आज़रबाईजान में मौजूद। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की आज़रबाईजान के सदर के साथ मुलाकात। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वफ़द के दीगर अरकान भी मुलाकात में शरीक हुए। मुलाकात में दोनों मुल्कों में ताल्लुकात में पेशरफ्त पर इजहार इत्मीनान किया गया। वज़ीर-ए-आज़म का भारत के साथ कशीदगी के मौका पर साथ देने पर आज़रबाईजान की क़यादत से इजहार तशक्कुर। मार्का-ए-हक की शानदार कामयाबी, वज़ीर-ए-आज़म की सफारतकारी। वज़ीर-ए-आज़म का तुर्की के बाद ईरान का 2 रोज़ा दौरा भी मुकम्मल हो गया। शहबाज शरीफ की ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्ला खामनाई और सदर मसूद पज़ेश्कियान से मुलाकातें हुई। वज़ीर-ए-आज़म ने ईरानी न्यूज़ एजेंसी को इंटरव्यू में कहा कि भारत ने जंग मुसल्लत की, पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया। मार्का-ए-हक में साथ देने पर ईरान के शुक्रगुजार हैं। फ़लस्तीन और कश्मीर के दुनिया के 2 अहम हल तलब मसाइल भी हैं। आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने तेहरान में जनरल स्टाफ हेडक्वार्टर्स का दौरा किया। ईरानी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ से मुलाकात में इलाकाई सिक्योरिटी सूरत हाल और दिफा में ताउन के फ़रोग पर गुफ्तगू हुई। फौजी ताउन, सिक्योरिटी मैकेनिज्म में बेहतरी, इलाकाई इस्तेहकाम पर बातचीत हुई। आर्मी चीफ की वज़ीर-ए-आज़म की हमरा ईरानी सुप्रीम लीडर से भी मुलाकात हुई। भारतीय जारहीत पाकिस्तान का आलमी बरादरी के सामने मौक़िफ़ रखने का मिशन। वफ़द में शामिल हिंदा रब्बानी खर और जलील अब्बास जिलानी अमरीका पहुँच गए। मुसद्दिक मलिक, शहरी रहमान और दीगर अरकान आज यूरोप के लिए रवाना होंगे। बिलावल भुट्टो जुमे को सरकारी दौरे पर अमरीका पहुँचेंगे। बिलावल भुट्टो की क़यादत में वफ़द की 2 जून से अमरीकी हुक्काम से मुलाकातें शुरू होंगी। नरेंद्र मोदी ऑपरेशन सिंदूर में बदतरीन शिकस्त से बुखला गए। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म की गिदड़ धमकियों का सिलसिला जारी। गुजरात में रैली से खिताब में पाकिस्तानी नौजवानों को एक और खुली धमकी दे दी। पाकिस्तानी नौजवानों का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म को करारा और मुंह तोड़ जवाब। मोदी को नफ्सियाती मरीज, शिद्दत पसंद और बुज़दिल करार दे दिया। कि वो मुंह तोड़ जवाब नहीं दे सकते, लेकिन हम उसको ऐसे मुंह तोड़ जवाब देंगे कि वो देखता रह जाएगा। मोदी, हम आपको पहले ही जवाब दे चुके हैं इसका कि आप ज़्यादा हैं या पाकिस्तानी कौम ज़्यादा है, क्योंकि हमारे साथ हमारे अल्लाह की ताकत है और इससे बड़े में कुछ हमारे साथ कुछ भी नहीं होना चाहिए। और अभी वो पागल हो चुका है, वो फिर भी हमला करेगा इंशाल्लाह, फिर भी जवाब। मोदी का नफरत और तशद्दुद अंगेज लबो लहजा निहायत काबिल तशवीश। पाकिस्तान का भारतीय वज़ीर-ए-आज़म के हालिया बयान का नोटिस। भारतीय क़यादत में सियासी बलूगत और शाइस्तगी के ज़वाल पर इज़हार अफसोस। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, बयान गैर मुस्तहकम, खित्ते के लिए ख़तरनाक नज़ीर कायम करने की कोशिश है। ऐसे बयानात अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के बुनियादी उसूलों की खुली खिलाफवर्जी हैं। अफ़वाज पाकिस्तान ने दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त दी। एक्स सर्विसमैन पाकिस्तान के अहदेदारों की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पाकिस्तान ने भारत को अस्करी और सिफारती महाज पर शिकस्त दी। दुश्मन की कोई साजिश आइंदा भी कामयाब नहीं होने देंगे। कौम अपनी मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना है। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने मुल्क की दिफा को नई समझ दी। पहलगाम फॉल फ्लैग पर मोदी सरकार ताहाल सबूत पेश न कर सकी। भारतीय आवाम के मोदी से सवालात का सिलसिला भी जारी। शहरियों ने कहा, पहलगाम कंट्रोल लाइन से 400 किलोमीटर दूर है। रास्ते में 11 चौकियां कायम है। हमलावर इस कदर सिक्योरिटी को अबूर करके कैसे पहुंच गए? भारतीय हुकूमत का बगैर तहकीकात पाकिस्तान पर इल्जाम लगाना गैर जिम्मेदाराना इकदाम है। भारत में मुसलमानों समेत अक़लियतें इंतहाई गैर महफूज। भारत में भैंस के गोश्त की मुंतकली भी जुर्म बन गया। अलीगढ़ में इंतहा पसंद हिंदुओं का मुसलमानों पर हमला। गाड़ी से ज़बरदस्ती निकाला, ईंटों, डंडों और सरियों से तशद्दुद किया। 4 मुसलमान शदीद जख्मी। मोबाइल फ़ोन, नकदी लूटी, गाड़ी को आग भी लगा दी। पुलिस खामोश तमाशाई बनी रही। खुशदार में फितना अल हिंदुस्तान का बुज़दिलाना हमला। जनूबी बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अज़ला की इंतज़ामिया और तलबा का शहदा को ख़राज अक़ीदत। मासूम बच्चों की याद में शमे रोशन। पहले खाना से भरपूर इजहार यकजहती किया। शरका ने प्ले कार्ड्स उठा रखे थे। कहा, मासूम बच्चों को दहशतगर्दी का निशाना बनाना सफाकियत की इंतहा है। ऐसी बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ इंसानियत के दामन पर बदनुमा दाग हैं।
پاکستان میں ذی الحج کا چاند نظر نہیں آیا. عید الاضحیٰ ہفتہ 7 جون کو منائی جائے گی. مرکزی رؤیت ہلال کمیٹی کے اجلاس کے بعد چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد کا اعلان. دوسری جانب سعودی عرب میں ذی الحج کا چاند نظر آ گیا. حج کا رکن اعظم وقوف عرفہ 5 جون، عید الاضحیٰ 6 جون کو ہوگی. انڈونیشیا میں چاند نظر آ گیا. عید الاضحیٰ 6 جون کو منائی جائے گی. ملک کے بیشتر حصوں میں آندھی اور بارشوں کا نیا سلسلہ شروع. پنجاب میں دیواریں اور آسمانی بجلی گرنے سے ایک شخص جاں بحق، 7 زخمی. اسلام آباد اور راولپنڈی میں آندھی اور بارش، درخت اور بجلی کے کھمبے اکھڑ گئے. لورا لائی اور میاں والی میں بھی بادل برسے. سیالکوٹ، ملتان، چوک سرور شہید، شجاع آباد میں بھی آندھی آئی. کمبر، شہداد کوٹ اور میہر میں مٹی کے طوفان کے ساتھ ہلکی بارش ہوئی. وادی نیلم میں کلاؤڈ برسٹ سے نالے میں طغیانی آ گئی. خاتون جاں بحق، مکانوں اور مسجد کو بھی نقصان پہنچا. خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں طوفان، باد و باران. پشاور اور دیگر شہروں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش. نوشہرہ میں آندھی، طوفانی بارش اور ژالہ باری. درخت اور دیواریں گرنے سے ایک شخص جاں بحق، کئی افراد زخمی. سوابی میں آندھی کی وجہ سے چھت گرنے سے بچہ جاں بحق، ماں اور ایک بچی زخمی. مانسہرہ، گلیات اور چترال میں طوفانی بارش. ندی نالوں میں طغیانی. کوہستان میں شاہراہ قراقرم ٹریفک کے لیے بند. ایک طرف شدید گرمی کی لہر جاری، دوسری جانب پہاڑوں پر برف باری. مانسہرہ کے سیاحتی مقام بابوسر ٹاپ بیسر میں برفباری ہوئی. سیاحوں کا ہلہ گلہ. پہاڑوں پر برفباری کی وجہ سے وادی کاغان میں موسم سرد ہو گیا. ڈی پی او کے مطابق موسم کی صورتحال کے پیش نظر پولیس سیاحوں کی مدد کے لیے موقع پر موجود ہے. مخصوص نشستوں کے فیصلے پر نظر ثانی کا کیس. سنی اتحاد کے وکیل فیصل صدیقی کے دلائل. کہا ایسا بینچ نظر ثانی سن رہا ہے جس میں اکثریت نے اصل کیس نہیں سنا. جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس دیے نظر ثانی لیکن صرف اقلیتی فیصلے کے خلاف دائر کی گئی ہے. فیصل صدیقی نے نظر ثانی درخواستوں کو ناقابل سماعت قرار دیا. جسٹس مندوخیل نے کہا متاثرہ فریق نظر ثانی درخواست دائر کر سکتا ہے. سپریم کورٹ اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر سکتا ہے. سپریم کورٹ میں ججز ٹرانسفر کیس کی سماعت. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ججز کی نئی تعیناتی نہیں ہوئی. ججز ٹرانسفر ہوں تو نئے حلف کی ضرورت نہیں. اٹارنی جنرل کے دلائل. جسٹس شکیل احمد نے پوچھا سیکرٹری قانون نے ٹرانسفر ججز کے حلف نہ اٹھانے کی وضاحت کیوں دی. اٹارنی جنرل نے کہا وضاحت کی وجہ یہ تھی کہ نوٹیفیکیشن میں ابہام نہ ہو. جسٹس محمد علی مظہر نے ریمارکس کیے ججز کی ریپریزنٹیشن پر درخواست گزار وکلاء نے دلائل میں ذکر تک نہیں کیا. بانی پی ٹی آئی کیا چیز چھوڑیں تو رہائی مل سکتی ہے. حلیمہ خان کی میڈیا سے بات چیت. کہا بیٹھ کر بات کریں اور بتائیں بانی پی ٹی آئی کیا کرے. 2 سال سے یہ نہیں پتہ چل رہا پی ٹی آئی سے چاہتے کیا ہے. سامنے آ کر بات کریں. بیٹھ کر بات چیت کرنے کو تیار ہیں. لین دین کرنا چاہتے ہیں تو بتا دیں. بتائیں بانی پی ٹی آئی کیا دیں اور آپ کو کیا چاہیے. آپریشن بنیان مرصوص نواز شریف کی زیر نگرانی ہوا. وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کا پنجاب اسمبلی میں اظہار خیال. کہا ان لوگوں کو کیوں جواب دیں جن کے لیے 9 مئی فالس فلیگ آپریشن تھا. علیمہ خان سمیت پی ٹی آئی والے تو کہتے رہے آپریشن جعلی ہے. فوج اور مودی کا گٹھ جوڑ ہے. یہ لوگ فوج اور ملک کی سالمیت کے لیے زہر قاتل ہیں. خیبر پختونخوا حکومت کا 200 ارب سے زائد کا بجٹ سرپلس ہے. وزیر اعلیٰ علی گنڈا پور کہتے ہیں آئی ایم ایف نے ان کی حکومت کی تعریف کی ہے. سندھ اور بلوچستان میں پیپلز پارٹی کی حکومتیں ہیں, وہاں بجٹ سرپلس کیوں نہیں آیا. مظاہرین نے ریڈ زون میں داخل ہونے کی کوشش کی جس پر فائرنگ کی گئی. ادھر سیشن کورٹ اسلام آباد میں شراب و اسلحہ برآمدگی کیس کی سماعت. گنڈا پور کے وارنٹ گرفتاری برقرار. وزیر اعلیٰ پنجاب کا شاہپور کانسوا میں ملک کی سب سے بڑی ماڈل مویشی منڈی کا افتتاح. مریم نواز نے ماڈل مویشی منڈی کا دورہ کیا, سہولیات کا جائزہ لیا. منڈی میں 25,000 بڑے جانور اور 1.5 لاکھ چھوٹے جانوروں کی گنجائش ہے. 74 ایکڑ رقبے پر قائم ماڈل کیٹل مارکیٹ میں مویشیوں کے لیے 20 بڑے شیڈ بنائے گئے ہیں. مویشیوں کو وبائی امراض سے بچانے کے لیے قرنطینہ سینٹر بھی بنایا گیا ہے.